आप क्या कह रहे हैं? कौन सी नस्ल बांट रहे हैं? पहले हम तेरे दोस्त विराम ने उस्ताद नादर बलोच का राब्ता करके सुल्तान दे बच्चे ललाम पीरे पैन घर न बहो आज शाम दा सुमो ना आज काला करो साढ़े कने हो लखपति बड़वने हुए मेरे बिरावो। हम पहले ब्राह्मण बांटते थे, हम गालमोरे बांटते थे, अब अल्हम्दुलिल्लाह बारिश देते हैं। और मार्केट का ये देखिए हमारे पास ये जानवर नहीं है, ये नहीं है कि ये सेल हो खत्म। बेफिक्रे हो के आए भाई नादर के पास, बेफिक्रे हो के आए, बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यार खिलाक वाले हैं और चीज़ भी बहुत जायज़ हाँ जी देते हैं। अपनी मर्जी से पसंद करना है, मर्जी से पसंद करो, रेट भी मर्जी का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यार दोस्तों। मेरे प्यार दोस्तों, आज अब दोस्तों की पेश खिदमत मुखातिब बांदा है नाचीज़ नादर से नादर बलोच कट फार्म फराम डेरा गादी कर। आज अल्लाह के फजल करम से खूबसूरत सा मैंने मेला सजाया हुआ है ओरिजिनल सुल्तानी ब्रीड के मुंदरे अब मैं खुद बांटने जा रहा हूँ। ये मेला मैंने कहाँ पे सजाया हुआ है, इसकी लोकेशन कहाँ पे वाक़या है और इस मार्केट के क्या शेड्यूल और क्या रूटीन क्या टाइम टेबल है और मेरे प्यार दोस्तों मुकम्मल अपडेट हम आप तक शेयर करेंगे। आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि आप हमारे साथ रहें। आज बरोज़ जुमेरात और 23 तारीख 7वां महीना 2026 की ये हम ताज़ा तरीन आपको अपडेट दे रहे हैं। आज मैं बड़ा लाट बाज़ाब्ता खुद बांटने जा रहा हूँ। आपने रेट सुनना है और मैं कैसे बांटूँगा, कैसे तकसीम करूँगा। आज आप दोस्तों को 15 साल पुराना हम रेट देंगे। देखने सुनने वाले सभी दोस्त इंशाल्लाह मोहतात रहें और बाकी चस्का पार्टी से हम मादरत खवा रहते हैं और आप दोस्तों से गुजारिश करते हैं कि शोशाबाजों से आप भी गुरेज कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये लाट मैं बांटने जा रहा हूँ और ये एक दाना नहीं है, 2 दाने नहीं है, ये 100 दाना इस वक्त ये हम बांटने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह तैयार किया हुआ है और ये तकसीम करेंगे, ये हम फ्री में बांटेंगे। 15 साल पुरानी कीमत आप तक शेयर करेंगे और इस मार्केट से लेके इंशाल्लाह जो हम मेरे दोस्त आए हुए हैं जिन्होंने हमसे जानवर परचेजिंग की है, मैं आपको इंशाल्लाह डायरेक्टली उनसे भी मिलवाऊंगा और यहाँ से लेके अपने गरीब खाने तक पूरी रसाई मिलेगी और यहाँ का भी विजिट कराएंगे और ले चलेंगे इंशाल्लाह। इसी वीडियो में आपको अपने गरीब खाने पे जाके विजिट कराएंगे, दोस्तों से मुलाकात करवाएंगे और यहाँ कैसे बांटते हैं, फार्म पे कैसे बांटते हैं, फार्म की लोकेशन कहाँ पे है और इस मंडी की लोकेशन कहाँ पे है, ये मुकम्मल तरह अपडेट देते हैं। भाई कैमरे से आइएगा इंशाल्लाह जानवरों की प्राइस सुनने। अब हम रेवड़ बांटने जा रहे हैं तो आइएगा इस मार्केट के अंदर जानवरों के रेट से चेक करें, इंशाल्लाह मज़ा आएगा। मेरे प्यार दोस्तों, भाई कैमरे के साथ आप दोस्त मुलाहिदा करें। आज हम कोई आम ब्रीड नहीं बांटने जा रहे हैं, आज ओरिजिनल सुल्तान ब्रीड इस वक्त हम बांट रहे हैं। आज मेरे दोस्तों बरोज़ जुमेरात 23 तारीख 7वां महीना 2026 की ताज़ा तरीन आपको अपडेट दी जा रही है। एक दाना नहीं है, 10 दाने नहीं है, 20 दाने नहीं है, ये 70 रुपये लाट पहुँचने मिले। 70 दाना में आपको बाकायदा एक एक करके मैं मेरे बच्चे आपको एक एक करके दिखाएंगे और आपको पता है अल्लाह के फजल से डेरा गादी खान की हर मवेशी मार्केट के अंदर ना 50% जानवर मेरे फार्म से सेल होने के लिए आते हैं और ये वो ब्रीड है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इन्हें ऐसी दिल से और ऐसी सलाहियत बख्शी हुई है। ये जानवर अगर इसकी 1 साल 1.25 साल खिदमत की जाए ना, ये 200 केजी को क्रॉस करने की सलाहियत रखता है। और मुंद्रा फार्मिंग की इतनी आसान फार्मिंग है, इनमें ना PPR है, ना जहरबाद है, ना नमूनिया है, ना कोई वैक्सीनेशन की टेंशन है। पहचान कर सुल्तान की आज साहब मुंद्रे का मास्टर मैन उस्ताद नादर बलोच गोट फार्म। आप हर एरे गेरे से रब्ता नहीं करें, हर यूट्यूब पर आपको सुल्तान का शोशा देता है। अगर ओरिजिनल सुल्तान के आप माले बनना चाहते हैं तो आप मेरा रब्ता नंबर नोट कीजिएगा 0333 213 4424। ये मेरे पार्सल नंबर है और ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है इंशाल्लाह। और ये चेक करें, आप वीडियो कॉल में चेक करें। हाजी साहब ये ब्रीड पालें। आप अगर अपना नाम बनाना चाहते हैं ना, आप पैसा कमाना चाहते हैं, अपना और अपने बच्चों का मुस्तकबिल बनाना चाहते हैं, पाकिस्तान में रहकर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो इस ब्रीड को आप तरजीह दें। ये वो अल्हम्दुलिल्लाह ये गुलाम जानवर नहीं है, 28 लाख वाले शहजादे सुल्तान के बच्चे हैं जिसने पूरी दुनिया पे राज किया, हमारा नाम कमाया है।
اور یہ الحمدللہ بریڈ ایک ایسی نایاب بریڈ ہے، یہ سردی گرمی کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب ایک کا منہ پر کریں۔ اب میں آپ دوستوں کو باقاعدہ ان کا ریٹ دیتا ہوں، ریٹ نہیں ہے، آج 15 سال پرانی ہم قیمت دیتے ہیں اور آج ہم باندھنے جا رہے ہیں 12 جمعرات، اور آج میرے دوستوں 23 تاریخ 7واں مہینہ 2026، ایک ایک کر کے سبھی چھتی کریں۔ اور یہ دیکھیں ان کی ایج کے حوالے سے تھوڑا آپ کو آگاہی دیتے ہیں۔ حاجی صاحب سیاہ باندھ ڈبل ہڈی کے، اس کو کہتے ہیں وچڑا بریڈ، اس کو کہتے ہیں الحمدللہ سلطانی نسل، یہ چیک کریں۔ اور جس بھائی کو چاہیے 24 گھنٹے آپ کے پاس ہے، 24 گھنٹے کی صرف آفر ہے۔ اور دیکھیں نا، ایک میں ویڈیو لگاتا ہوں، آپ دوستوں تک شیئر کرتا ہوں، اس میں 50 بندہ خریدار ہوتا ہے۔ آپ رابطہ کریں، ہم آپ کو مالے بنائیں گے۔ اور یہ دیکھیں ان کی ایج کے حوالے سے آگاہ کرتے ہیں میرے دوستوں، ان کی عمر 4 ماہ 5 ماہ 6 ماہ، سب بریڈر کوالٹی ڈبل ہڈی میں۔ آج میرے پیار دوستوں جس بھائی کو چاہیے، میرا اعلیٰ للان ہے، یہ مخلوق خدا سو رہی ہے، میرا آپ کے سامنے آنا اور آپ کو ریٹ دینا اور آپ کو جانور دکھانا، آپ کو الحمدللہ پہچان ہونی چاہیے کہ اوریجنل سلطان کہاں پہ آپ کو ملے گی۔ 70 دانہ اگر قربانی 2027 تک ان کی پلائی کرتے ہیں، ابو فیس میں برگر ہیں کیا کر رہے ہیں، اگر ان کی 2027 تک آپ 10 مہینے خدمت گزاری کرتے ہیں، میرے دوستوں سیوا کا میوہ ہے۔ یہ جانور میکسیمم 1.5 لاکھ سے اوپر آپ بیچ سکتے ہیں۔ آج آپ کو ریٹ دے رہا ہوں انشاءاللہ اعلیٰ للان ہے۔ آنکھیں کھولیں حاجی صاحب، ریٹ سنیے گا، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب اور پیج کو فالو کریں، الحمدللہ اچھا سا کمنٹ کریں، اور آپ ریٹ سنیے گا۔ میرا اعلیٰ للان ہے 28,000، 28,000 میں میرا اعلیٰ للان ہے، زمانہ سن رہا ہے 24 گھنٹے کے اندر۔ ابو سبھی کے فیس اوپر کریں، ہم کیا باندھ رہے ہیں 28,000 میں، یہ ٹیگر باندھ رہے ہیں۔ ہمارے پاس وسیع ہے، ہماری اپنی مندری بھیڑوں کے ہیں، ہم یہ بانٹتے ہیں، ہم ریٹ دیتے ہیں، ہمارا اعلیٰ للان ہوتا ہے، چیلنج ہے ہمارا۔ آپ پورا پاکستان وزٹ کریں، پورا پاکستان گھومیں، اور آل پاکستان میں کارگو اویلیبل ہے، کراچی سے خیبر تک، کوئٹہ گوادر سے لے کر آزاد کشمیر تک۔ جس بھائی کو بھی چاہیے انشاءاللہ ضرور آپ مجھ سے رابطہ کریں، اور یہ میرا اعلیٰ للان ہے، میں نے خود ریٹ دیا ہے۔ اور دوبارہ نمبر نوٹ کیجئے گا 0308900989، اور آپ دوستوں کو دوبارہ ریٹ دے رہا ہوں، میرا اعلیٰ للان ہے 24 گھنٹے کے اندر۔ حاجی صاحب 12 جمعرات ہے، کل جمعہ ہوگا، ابھی آپ گھر سے نکلیں انشاءاللہ، بیٹھنے کا ٹائم نہیں۔ حاجی صاحب آپ ریوڑوں کے مالے بننے، آپ لاڈو کے مالے بنے، یہ میرے بچے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ہم آپ کو یہاں پہ بھی ریوڑوں کا شوق کراتے ہیں، اور ریوڑ بانٹتے ہیں، فارم پہ بھی ہم ریوڑ بانٹتے ہیں۔ اب یہ میں بندہ نچیز آپ کے سامنے کھڑا ہوں، اور یہ 70 دانہ اس وقت یہ میرا اعلیٰ للان ہے، کھلم کھلا کہہ رہا ہوں۔ 4 ماہ سلیم اس کو سائڈ میں کرے، اور یہ چھوٹا سا بچہ ہے، اور یہ لاٹ میں نہیں، اگر آپ 70 دانہ اٹھائیں لیں گے نا، یہ ہم آپ کو فری دیں گے، اس کا کوئی پیمنٹ کوئی رقم آپ سے ہم وصول نہیں کریں گے۔ اور یہاں اس وقت میں ڈیرہ غازی خان بستی مولانا راجن پور روڈ کے وہاں پر الحمدللہ بازار سے جایا ہوا ہے، اور اللہ کے فضل سے جو دوست بھی آنا چاہتا ہے، کل آپ آ جائیں، شام کو آ جائیں، ویڈیو کال میں دیکھیں، میں آپ کو باضابطہ خود دکھاؤں گا۔ 70 دانہ جس بھائی کو چاہیے، 15 سال پرانا ریٹ ہے، جسے ان کا ریٹ کہیں اور آپ جگہ سے پتہ کریں نا، یا یہاں سے لے کے آگے سیل بھی کریں فوری، تو یہ جانور انشاءاللہ 55 60 ہزار میں بکے گا۔ عام جانور نہیں، یہ سلطانی ہے، پہچان گار۔ یہ 1 مہینے میں یعنی کہ 32 سے 35 کلو وزن بڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے، 40 دن میں 40 کلو وزن بڑھاتا ہے یہ جانور۔ اگر ان کی آپ 10 مہینے خدمت کریں گے، یہ 200 کے جو کو کراس کرے گا۔ آج ان کا لائی ویٹ ہے صاحب 40 کے جی، 45 کے جی، اور 50 کے جی، 55، اور ایسے بیچ میں دانے کھڑے ہوئے جن کا وزن 60 کلو ہے، 60 کلو، جس طرح کی یہ بریڈر کھڑا ہوا ہے۔ اور یہ چیک ہے ماشاءاللہ ہماری اپنی بھیڑوں کی، الحمدللہ ہم یہ ایسے ریوڑ اور ایسے لاٹ بانٹتے ہیں۔ کیویں آنی بلوچ صاحب؟ کیا بلوچ صاحب اللہ پاک دلا کا احسان ہے، اساں ڈیلی لاٹ بنڈے دے پیوں، دوست اندے پن گھندے پن، یہ 70 مندرے دی لاٹ ہے بلوچ صاحب، قیمت دیتی گڑے اعلان کریں دے ادھے پیسے گھندے پیوں، ادھے پیسے دوستوں گفٹ دے پیوں۔ یہ ہماری اپنی الحمدللہ بریڈ ہے، اور یہ ہماری اپنی بھیڑوں کے بچے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس صرف مندری بھیڑیں ہوتی ہیں اور یہ الحمدللہ سلطانی ہوتے ہیں۔ آپ کو برہمن چاہیے، آپ کو بکریاں بکرے چاہیے فارمنگ کے لیے، آپ اپنا وقت بچائیں۔ دیکھیں
यहाँ पे मैं ज़िम्मेदार बंदा खड़ा हूँ एक, मैं डेली बेस पे आपके साथ मुखातिब होता हूँ और डेली बेस पे हम आपको जवाब दे हैं और आप दोस्तों को चाहिए कि आप इंशाल्लाह हमारे ऊपर एतमाद रखिए, आप हमें खिदमत का मौका दें। हम तवक्को से करें कि रेट भी आपकी मर्ज़ी का होगा और जानवर भी आपकी मर्ज़ी के होंगे। हम ऐसे रेवड़ और ऐसे लाट बांटते हैं और ये मेरे बच्चे लोग हैं, पता है कितने यूट्यूबर ने आपको इनसे मिलवाया है, तो रेट कुछ से कुछ देते हैं। मेरे चैनल के थ्रू जो बात शेयर की जाती है वो हक सच पे मबनी होती है और अल्हम्दुलिल्लाह जो रेट मिलता है वो ओरिजिनल होता है। हाँ बोलो साहब, मुंदरी भेड़ने को सेल हुई नहीं हुई? कुछ जानवर सेल तैन 10-12 जानवर बच्चे भी खड़े नहीं ता हथियार दी मंडी है, बाहर दा कोई व्यापारी कह नहीं। अच्छा दो सुन के मंडी करन कल बलोच साहब कल जेरे दोस्त आज शाम दा रवाने थी, मैं कल जुम्मे दी मंडी है, छोटी जरीन दी मंडी है। ओ ई तो महंगी होती सस्ती होती है, देखने भी सस्ती है, बहुत सस्ती है। जेरे दोस्त खरीदारी करनी है आज शाम दा रवाने थी, वो सवेरे इंशाल्लाह मंडी करे सो तरीक ने 25,000 एक मुंदरी भेड़ सस्ता गिन सो जिंदाबाद। और आजकल बारिशों की वजह से और उन पर जो बादलों की समा है, आए रोज बारिश, रेट इतनी डाउन है, इतनी बाजारें गिरी पड़ी है कि हम आज रेवड़ बांध रहे हैं, हमारे आला लीलान है। हाजी साहब अगर आपको ये 70 दाना चाहिए, आप दोस्त कुर्बानी 2027 तक 10 महीने खिदमत करें तो ये इंशाल्लाह 2 करोड़ रुपया सेल होंगे। 2 करोड़ में भैया 2.5-3 लाख में बिकने वाला जानवर है, ये आम जानवर नहीं है, सेवा का मेवा है। आपकी इंशाल्लाह मेहनत रहेगा नहीं जाएगी। आप दूसरे जो भी बिजनेस करते हैं इतनी कहीं पे बचत नहीं आप करें, दूसरे जो बिजनेस करते हैं। दोबारा मैं आप दोस्तों को भाई कैमरे से इंशाल्लाह एक बार फिर इनके फेस दिखा के और यहाँ से मैं आपको सीधा अपने गरीब खाने का भी विजिट कराऊंगा और आने वाले मौजूद दोस्तों से भी आपकी मुलाकात करवाएंगे और मुंदरी भेड़ें जो उस्ताद हनीफ बलोच से अब लेके आए हैं इंशाल्लाह वो भी आपको चेक कराते हैं। तो आप देखते रहें, हमारे साथ रहिएगा। मैंने आज जो रेट दिया हुआ है इंशाल्लाह मेरा आल पाकिस्तान में हर बार यार यूट्यूबर को चैलेंज है, मेरे जैसा रेट कहीं से नहीं मिलेगा, हमारे अपने ज़ाती है और हम ऐसे लाट और ऐसे रेवड़ बांटते हैं। ये है अल्हम्दुलिल्लाह सुल्तानी। पहले आपको पता है हम ब्राह्मण बांटते थे, गलमोरे बांटते थे, अब हम सुल्तानी बांट रहे हैं। और ये मुंदरी भेड़ें, ये जो डेरा गाजी खान बस्ते मौलाना की मार्केट है, इस पूरी मार्केट का आपको विजिट कराते हैं और सिंगल का भी आपको रेट देते हैं अल्लाह के फजल व करम से। जो भाई परचेज़ करना चाहता है, हाजी साहब आज आपको अच्छी ऑफ़र हमने दी हुई है, हमने आपको बड़ा रिलीफ दिया हुआ है। ऐसी ऑफ़र कभी नहीं, कभी मिलती है। और ये बारिशों और ये डेली बेस पे बादलों के समाओं की वजह से रेट आज मैं हकीकत कह रहा हूँ, मैं आप दोस्तों को 15 से 16,000 फी जानवर पीछे आपको डिस्काउंट दे रखा है। हाजी साहब आप बुकिंग करवाएं, टोकन करवा दें, आप कल उठाएं, परसों उठाएं, 15 दिन महीने बाद उठाएं, इंशाल्लाह मैं फिर भी ताबेदार हूँ, ये आपकी अमानत होगी। आप थोड़ा सा टोकन करवा दें। हाजी साहब बार कह रहा हूँ इंशाल्लाह ऐसी ऑफ़र हम कभी कभार देते हैं और रोज़ नहीं देते। और ये देखिए माशाल्लाह एक दाने को चेक करें। बाकी इधर जो सिंगल खड़े हुए हैं इनके भी आपको रेट देते हैं और पूरा मेला कवर करते हैं अल्लाह के फजल से। और इन यहाँ से डायरेक्टली इंशाल्लाह इस बस्ते मौलाना मार्केट से लेकर टू अपने गरीब खाने तक मुकम्मल आपको रसाई देते हैं। आप देखते रहिएगा अल्लाह के फजल से। मुंदरी भेड़ें भी दिखाते हैं, सिंगल का रेट भी देते हैं, आप देखते रहे, हमारे साथ रहिएगा। ये आपने चेक किए ना, अब सिंगल का रेट उस्ताद हनीफ बलोच साहब आज कल बारिश है, हालात खस्ता है, बेटा उनकी बेटू आजकल 30,000 दी गब्बर तैयार भेड़ 3 बच्चे देने वाली भेड़ लैलाम थी। केरी नस्ल सुल्तान ब्रीड, सुल्तान ए मुंदरी भेड़ाई है जे बच्चे देंदे ने। ए देखो सुल्तान ब्रीड लैलाम में ढेर लाग में बच्चे दा साहब मैं के 100 मुंदरी भेड़ बच्चे देंदी है, 3-4 बच्चे एक भेड़ देंदी। मैं के बारिश दे वजह कने ले असलो सुल्तान ब्रीड लैलाम थी दे पन बंडींदे पन। पहले तो ब्राह्मण बने थे यहाँ से, आज सुल्तान ब्रीड बने दे। ये अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे अब सिंगल वगैरह का भी आपको रेट देते हैं, आपको बाकी मार्केट का इंशाल्लाह विजिट कराते हैं। आज बरूज जुमेरात बस्ते मौलाना डेरा गाजी खान। अब इमरान क्या रेट है जोड़े का? जोड़ा मोल थोड़ा दे, हाँ ना आखिर जोड़ा है क्या रेट है? 45,000 ही बचा रेट पीछो खड़े। हाँ
22,500 रुपया। अब सज्जू है इन्हें दी क्या प्राइस रखी पितराए दी? हाँ नाड़े यार, हाँ नाड़े। अच्छा एक करके दिखाए सज्जू थोड़ा। 35,000 पुट्ठे दे हिसाब है, ब्रीडर क्वालिटी मुंदरे माशाल्लाह 35,000 रुपए दा। हालात की मंडी दे वो भी देखे सारे नारे हैं जी माशाल्लाह। 2 7 महीने के, ये 5 महीने का है। और बाकी ये भी खड़े हुए अल्हम्दुलिल्लाह ब्राह्मण वाले, हमारे ब्राह्मण 16,000 17,000 के हिसाब से। और बाकी आपको इस वक्त अल्लाह के फजल से मैं अपने गरीब खाने का विज़िट कराता हूँ, ले चलता हूँ अपने दोस्तों से, इंशाल्लाह मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से मुलाकात करवाते हैं। आप दोस्तों गुजारिश है कि आप देखते रहे, हमारे साथ रहिएगा, जाना गेम नहीं है, वीडियो को स्किप नहीं करना। अब ये जानवर भी हम लोड करेंगे इंशाल्लाह, सीधा मेरे गरीब खाने पे जाएंगे। अब बच्चे मेरे देखे ना अभी छोड़ रहे हैं, ये सारे अभी फार्म पे जाएंगे अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसा मैं लाड और ऐसे एक रेवा नहीं बांटता, ऐसे लाडों के लाड बांटता हूँ अल्लाह के फजल कुरान से। बाकी आइएगा इंशाल्लाह। अब इधर से लेके अपने गरीब खाने का आपको विज़िट कराते हैं। आप दोस्त हमारे साथ रहें, वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो के साथ इंशाल्लाह रहिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर फॉलो करें जी। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से इस वक्त मैं पहुँच चुका हूँ अपने गरीब खाने पे। और जो मेरे दोस्त अब आप आए हुए हैं, मैं आपको दोस्तों की मुलाकात करवाता हूँ। और मैं भी दुआ करूँ मेरे जितने दोस्त आप वीडियो देख रहे हैं, मेरी आपसे गुजारिश है आप दोस्त दुआ करें, अल्लाह मेरे दोस्तों का सफ़र कामयाब करे, अल्लाह भाई लोगों के नसीब करे, अल्लाह पाक हमें भी शुरू करे आमीन सुम्मा आमीन। और दोस्त क्या पाए थे यहाँ से, कितनी जानवर परचेजिंग की और हमें मिल के कैसा पाए, हमारा रवैया इनके साथ कैसा रहा है, ये मेरे आने वाले दोस्त आपके साथ इंशाल्लाह मुखातिब होते हैं, तो वो आपको दोस्त मैसेज देंगे, आप देखते रहिएगा, हमारे साथ रहें। और ये मेरे जो दोस्त आए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये कहाँ से हैं, मेरे दूसरे दोस्त आए हुए हैं वो कहाँ से हैं जिन्होंने मुंदरी भेड़ें ली है, मैं आपको उनसे भी मिलवाऊँगा इंशाल्लाह। आपको पता है मेरे गरीब खाने पे पूरा पाकिस्तान आते है, अलबत्ता दुनिया आती है, और ऑनलाइन भी अल्लाह के फज़ल करम से मेरे गरीब खाने से जानवर पूरे पाकिस्तान में जाते हैं। बाकायदा ये मेरे दोस्त जो आए हुए हैं ये आपके साथ मुखातिब होते हैं, ये आपको बताएंगे कि इंशाल्लाह यहाँ पे उन्होंने कैसा पाया, जानवर कैसे मिलने, डील कैसी रही है और कब पाए थे। आए दोस्तों की ज़बानी आप दोस्तों सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम। ऐसा वालेकुम अस्सलाम जी। असी एक दिन पहले आए हैं जी, नादिर भाई बहुत अच्छे आदमी जी, असा परचेजिंग की है गुब्बारा जानवर असा लैन जी, बड़ी अच्छी खिदमत की थी ने, बड़े साथ चल के जानवर बड़े अच्छे सा परचेज करके देते हैं जी, बड़ी खिदमत और बड़े प्यार वाले लोग हैं जनाब। आप 10 में ग्रामी नाम क्या है जी? मेरा नाम अमन न्याज है जी, ज़िला अटक तहसील पिंडी गेप तो बिलोंग करने हैं। ये खास पिंडी का जी, पिंडी गेप नाल छोटा सा गाँव पड़ी जी, बड़े से माशाल्लाह। क्या इरादा है ब्रदर, ये जाके नियाज भी सेल करेंगे जी? ये इंशाल्लाह सेल करेंगे, फिर आएंगे जी इंशाल्लाह। दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक आपको इस रेस के हलाल में से रोटी रोजी दे, अल्लाह पाक हमें शुरू करेगा इंशाल्लाह। तो बाकी पिंडी गेप से जो दोस्त अब आप हमारी वीडियो देख रहे हैं, पिंडी से देख रहे हैं, अटक से देख रहे हैं, चकवाल से देख रहे हैं, तलागांग से देख रहे हैं, और ये 12 बगिया मैं आपको एक एक दाना चला फिरा के दिखाऊँगा। ये नियाज साहब और भाई मोहम्मद शुएब साहब, इन्होंने जाके सेल करनी है। अगर आपको ज़रूरत है 1 या 2 3 जितने, और इंशाल्लाह इनके साथ हमारा कॉन्टैक्ट है, उन्होंने हमारा गरीब खाना भी देखा हुआ है। जितने ये जानवर कहेंगे इंशाल्लाह मैं आप ऑनलाइन भी भेजता रहूँगा अल्लाह के फजल से, जितनी जानवर आपको चाहिए। और हमारी गारंटी भाई नियाज साहब, भाई शुएब साहब देंगे, और अल्लाह का शुक्र है हमारा अपना नाम भी काफ़ी अल्लाह के फजल से। तो नियाज साहब इस वक्त आपको चाहने वाली हमारी फॉलोइंग है, पूरा पाकिस्तान दुनिया देख रही है, और आप भी आउट कंट्री से मेरी वीडियो देख रहे हैं। कितनी मैं तकरीबन 3 साल पहले, 3 साल मैंने वीडियो देखी है, मैं सऊदी अरब से देख रहा था, फिर मैं इधर आया हूँ। ये भाई है मेरे शुएब, इन्होंने भी तकरीबन 2020 से शुरू की है देखने, और पहली दफ़ा हमारा पहला चक्कर है, और इंशाल्लाह अच्छा रवैया है, अच्छे लोग हैं। नियाज साहब कल परसों आपने मुझे फ़ोन किए, आज बरोज़ बुध है, और आज मेरे ख्याल में कोई 22 तारीख है जी, 22 तारीख 7वां महीना 2026 है। कल परसों आप मुझे बता रहे थे यहाँ लूट मार या ये वो, तो अब क्या सीन है और कैसा पाया? जी बिल्कुल, हम नए आदमी थे, पहली दफ़ा आए हैं, पहले नादिर भाई से रब्ता किया है, फिर इनसे वीडियो कॉल पे रब्ता किया है, फिर आए हैं, इनके एतमाद में आए हैं, और इन्होंने बहुत अच्छा हमारे साथ ताउन किया है और बहुत अच्छे रहे हैं हमारे साथ। अच्छा, जानवर आपने लाड में से अपनी मर्जी पे निकाली है? जी हमने अपनी मर्जी से निकाला है। 18-20 बकरियों में से आपने अपनी मर्जी पे निकाली? आपने अपनी मर्जी से। आप रेट में मुतमईन है? जी अल्हम्दुलिल्लाह हम मुतमईन हैं जी। नियाज साहब ने जैसे कि आपको मैसेज दिए
اور بھائی شعیب صاحب الحمدللہ جو 2020 سے میری ویڈیو کو دیکھتے آ رہے ہیں اور اب آپ کے ساتھ مخاطب ہوتے ہیں، تو ویسے کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے محمد شعیب صاحب۔ شعیب صاحب آپ کی کیا رائے ہے؟ بس میری رائے تو یہی ہے، نادر بھائی بہت اچھے ہیں، تو جو بھی لوگ دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ بھی آئیں انشاءاللہ۔ نادر بھائی ان کے تابعدار ہیں اور بہت پرخلوص انسان ہیں، ہمارے ساتھ انہوں نے بہت تعاون کیا ہے اور ہم ان کے رویے سے بہت خوش ہیں ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ جی آپ کی موجودگی میں الحمدللہ اور دوست بھی آئے ہوئے ہیں؟ جی آئے ہیں جی، تو کسی قسم کی دقت پریشانی تو آپ کو درپیش کوئی نہیں؟ مسئلہ نہیں ہے، یہاں تو اپنے گھر جیسا ماحول ہے، کوئی ذلال زبردستی لیں یہ نہ لیں، کچھ بھی نہیں ہے، یہ کہیں پہ آپ کو ہم نے مجبور کیا ہے یہ جانور نے؟ بالکل یا- نہیں مجبور کیا ہے، ہم نے جو چیز اپنی مرضی سے لی ہے وہ آپ نے اچھا، جو چیز آپ نے اپنی مرضی پہ لی ہے، 4 سے 5 بکریاں بودھ منڈی پہ وزٹ کیا تھا بھائی لوگوں نے، الحمدللہ وہاں سے 5 بکریاں لی ہیں اور وہاں پہ ڈیرے پہ پہنچی ہیں، ڈیرے پہ جب پہنچی ہیں تو شعیب بھی آپ نے کیا کیا ایک بکری کا ایک بکری وہ گبن بنا کے اس وپاری نے دی تھی، لیکن وہ گبن نہیں تھی تو وہ نادر بھائی نے اپنے کھاتے میں ڈال دی، تو اس کی جگہ پہ نئی بکری ہمارے میں نے اپنے ریور سے نکال کے دی ہے، ریور سے نکال دی اور اچھی بکری نکال کے دی ہے، جو آپ نے کہا مجھے پاس نہیں میں نے نکال دی، وہ نکال میں نے کہا وہ میری آپ کی نہیں جی ہے، بے شک لی منڈی وہ سے، بکری بھی ادھر ہی کھڑی ہے، نہیں لی تو منڈی منڈی سے سے لی تھی۔ جی، پیمنٹ بھی وہاں پہ ادا کر دی ادا تھی، کر دی۔ تو میں نے آپ کو نہیں کہا کہ آپ یہ لے کے جائیں منڈی کی ہے یہ ہے وہ، بالکل۔ اس طرح کو کوئی سین تو نہیں ہوا نہیں جی۔ تو الحمدللہ ایک بکری منڈی سے جو آئی تھی وہاں بھی کچھ وپاری نے ہمارے ساتھ دغابازی کی ہے سب رینج لے، تو وہ لوکل وپاری تھا، اس وجہ سے میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ جب جس بھی منڈی پہ جائیں الحمدللہ میں ایک گرانٹیڈ بندہ تھا تو اب وہ بکری واپس جائے گی، اگر یہ خود ہوتے میں ساتھ نہ ہوتا تو وہ بکری ان کی ذمہ تھی، اب وہ بکری ہم ان بندوں کو واپس کریں گے اور یہ سہولتیں آپ کو ڈیرہ غازی کا نادر بلوچ کوٹ فارم میں ملیں گی، آپ مارکیٹ سے لے کے میرے ڈیرے تک گارنٹی ہوگی اور میرے ڈیرے سے کیا آپ کے گھر تک بھی انشاءاللہ جانوروں کی گارنٹی ہوگی۔ یہ میں نہیں بتا رہا، یہ آپ کے ساتھ جو میرے دوست کھڑے ہوئے ہیں یہ آپ کے ساتھ مخاطب ہے، یہ آپ کو باقاعدہ بتا رہے ہیں الحمدللہ۔ کل انہوں نے وہاں سے سفر کیا ہے، آج صبح پہنچے، کتنے بجے پہنچے تھے؟ تقریباً ہم 4-5 بجے 4-5 بجے آپ پہنچے ہیں، وہاں سے میرا بندہ منشی موجود تھا، بالکل ادھر موجود تھا، ہم گاڑی سے اترے ہیں، اس میں ہمیں کیا آپ کو 10-15-20 منٹ کو ویٹ نہیں کرنا پڑا؟ منٹ بھی ویٹ نہیں کرنا پڑا، بس جیسے ہم اترے ہیں آگے آدمی کھڑا ہوا ہے۔ کیا نیاز بھی میرا فارم کوئی جنگلات میں تو نہیں ہے؟ نہیں، بہت اچھی لوکیشن ہے، بہت اچھا شہر ہے، شہر کے ساتھ میں ہے بالکل، اور گھر جیسا ماحول ہے، بہت اچھے لوگ ہیں، بہت پیار دینے والے لوگ ہیں، تو جو بھی آنا چاہے یہ نادر بھائی سے رابطہ کریں، یہ بہت خدمت کرنے والے لوگ ہیں۔ اللہ عزت دے۔ آمین۔ میں گاڑی یہ کھڑی ہوئی ہے الحمدللہ شاہزور لگی ہوئی ہے، گاڑی بھی ارینج ہو گئی ہے نا؟ جی ارینج جو آپ ڈرائیور ہیں؟ نادر بھائی نکال کے تیار ہیں جی، ہر طرح کی آپ کو سہولت یہاں میسر ہوگی اللہ کے فضل سے، ریٹ بھی آپ کی مرضی کا ہوگا، جانور بھی آپ کی پسند کی ہوں گی، 18-20 بکریوں سے دوستوں نے الحمدللہ 8 بکری آپ نے مردے پہ چوائس کی ہے، یہ سامنے کھڑے ہوئے ہیں، اور الحمدللہ جو میرے دوست آئے ہوئے ہیں ان سے بھی آپ کی ملاقات کرواتے ہیں، تو آپ دیکھتے رہیں تھوڑا، میں جو دوستوں کا شوق ہے آپ کو چلا پھرا کے بکریاں دکھاتے ہیں، اور تھوڑا چلائیں خالد۔ اور یہ مکی چین ہے الحمدللہ، بیتل بھی ہے، اور یہ بکریاں الحمدللہ ہم نے 8 بکریاں ایک ساتھ دی ہیں، باقی وہ 4-5 بکریاں منڈی سے پرچیزیں کی ہے بھائی لوگوں نے، تو اللہ ان کے نصیب کرے، ہم دعا کرتے ہیں، دعا کریں کہ ہماری آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ دوست بھی دعا کریں۔ اور جو دوسرے میرے دوست ہیں وہ ادھر برادر، آپ کا اسم گرامی نام کیا ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ اللہ رضا۔ السلام علیکم، یہ حال چال ہے؟ ٹھیک ہو ویرو بھائی نے بہت اچھے نے، بھائی نادر نے بہت ہی اچھے نے، بڑا پیارا مال ہے انہاں کول تے بڑا ریٹ جائز جہا ہے، بہت پیار محبت کر کے تے چیز دے کے بھیجتے ہیں، ماشاءاللہ بہت پیارا مال ہے۔ آپ نے کیا پرچیزیں کی ہے؟ ہم نے 2 بھیڈے، 3 مندرے بڑے، ایک چھوٹا بڑا، نہیں پیٹا نے، 5 پیٹا نے، ایک مندرا ہے، ایک مندرا ہے۔ ہاں تو بھلیا کھڑے ہیں، کتنے کھڑے ہاں ہیں؟ جی۔ اچھا انہوں نے نال ہے نا الحمدللہ، انہوں نے ایسے وہ اندر تھوڑا سوئے ہوئے نے، راتی جگراتا تھا اس وجہ سے، وہ ماشاءاللہ آپ بہت ان سے پیار ملاقات محبت کروائیں گے۔ آپ کہاں سے ہیں؟ مال لے اللہ دیتا سیالکوٹ سے۔ سیالکوٹ کون سی جگہ لوکیشن سیالکوٹ، پینٹ کون سا ہے؟ سیالکوٹ کنن سے آنا، اچھا اچھا ماشاءاللہ۔ جو آپ نے جانور لیا وہ کدھر ہے؟ دکھائیں وہ نا، جانو یہ اٹھا کے دکھائیں، یہ آجو۔ اور بھائی خالد ان کو اٹھائیں، ادھر آنے سے بغیر۔ اور یہ الحمدللہ ہمارے پاس ایک نسل نہیں ہے، 2 نسلیں نہیں ہیں، آپ کو اعلیٰ تر اعلیٰ بھیڑ ملے گی انشاءاللہ، فارمنگ کے لیے، بزنس کے لیے، قربانی 2027 کے لیے آپ الحمدللہ مندرے
اور یہ ہماری سلطانی بریڈ ہے. سلطان بریڈ ایک ایسی نایاب بریڈ ہے الحمدللہ پاکستان میں دنیا کی نایاب بریڈ اللہ کے فضل سے. اور یہ 5 بیڑے ہیں ساتھ ایک یہ بریڈر ہے. بریڈر دکھائیں. اور یہ ہے مدرا. اللہ میرے بھائی کے نصیب کرے. ماشاءاللہ جی بہت پیارا. اللہ سے کیا ارادہ ہے جا کے سیل کرنے کا پلان ہے یا نہیں رکھنے کا جی زندہ باد. اللہ آپ کو شوق سلامت رکھے. اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے. ہم دعا کریں انشاءاللہ. اور یہ 12 بکریاں جو میرے دوست آئے ہوئے ہیں پنڈی گیپ سے اور یہ الحمدللہ جانور جو مندرے یہ میرے دوست آئے ہوئے الحمدللہ سیال کوٹ سے یہ ان کے جانور ہیں. یہ ہم نے دیے ماشاءاللہ. آپ ریٹ میں مطمئن ہیں؟ ہاں جی مطمئن ہے بھائی نادر. دقت پریشانی نہیں کوئی لال زبردستی. نہیں کوئی. آپ ہمارے لیے گفٹ کیا لے کے آئے تھے؟ گفٹ لے کے آئے تھے مٹھائی. ہاں جی وہ اپنے علاقے سے. جی اپنے علاقے سے ہم نے جانور بھی آپ کو گفٹ دیے ہیں. کیوں نہیں باقی مزید آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں. اور مارکیٹ کا یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ جانور نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ سیل ہو ختم. فکرے ہو کے آئے بھائی نادر کے پاس. بے فکرے ہو کے آئے. بہت اچھے ہیں. بہت پیار اخلاق والے ہیں. اور چیز بھی بہت جائز ہاں جی دیتے ہیں. اپنی مرضی سے پسند کرنا ہے. مرضی دے پسند کرو. ریٹ بھی مرضی دا ہی ہے. اچھا تو آپ نے لاٹ بہت پیار محبت نہ تعاون کر کے تے چیز دے کے بھیج دے. تو اپنی مرضی سے نکالیں جانور. مرضی دے ریٹ میں مطمئن ہوئے. ہاں جی مطمئن جی بہت شکریہ سبھی دوستوں کا. میں نے کافی آپ کا ٹائم لیا ہوا. اور باقی انشاءاللہ اپڈیٹ دیتے آپ ہمارے ساتھ.